वालेकुम। आज हम मौजूद हैं ये स्वां गार्डन के ए ब्लॉक में, जहाँ हफ्ता पहले एक बहुत ही दिलखराश वाक़या रूनुमा हुआ है। यहाँ एक बेटी और माँ को कत्ल कर दिया गया है और एक बेटी को ज़ख्मी कर दिया गया है। तो उसी वाक़ये की वजह से आज इधर एहतजाज उस घर के सामने रखा गया है। तो हम इंशाल्लाह मैडम, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैडम जी, ये जो वाक़या रूनुमा हुआ है, तो इसके बारे में कोई वो पकड़ा गया है, मुजरम पकड़ा गया है? नहीं जी, 5 तारीख को वाक़या हुआ था और आज 13 तारीख हो गई है और मुजरिम नहीं पकड़ा गया और मुजरिम कत्ल करके यहाँ पे नंगे पाँव गया है और यहाँ से गली नंबर 10 से निकलता हुआ खैबर रोड पे गया है। खैबर रोड से मेन रोड से ब्लॉसम रोड पे जो कैमरों की फुटेज है, ब्लॉसम रोड से ई ब्लॉक में 7 नंबर स्ट्रीट में रात को 11:15 बजे था। लेकिन सिक्योरिटी फेलियर है और पुलिस का फेलियर है कि सोसाइटी को सील नहीं किया गया है, किसी ने उस पर एक्शन नहीं लिया है और क्या पता मुजरिम स्टिल यहाँ पे हो। लेकिन अभी तक उसको गिरफ़्तार नहीं किया गया और उसकी ना गिरफ़्तारी की जो रीज़न है या जो एक वो बनता है कि बाकी लोग जो हैं वो डरे हुए हैं। इवन उन फ़ायज़ा की जो सिस्टर हैं वो भी अब बेचारी मूव नहीं कर पा रही है, वो अकेली वो घर चलाने वाली है। तो उस पर इतना खौफ है कि वो कातिल अगर गिरफ़्तार नहीं हुआ तो मुझे भी ना मार दे। तो ये हमारे इदारों से, आईजी से और हमारे जो जजेज़ हैं और हमारे जितने भी नाम नियाद इदारे हैं और पुलिस डिपार्टमेंट है, तो उनसे अपील है कि जल्द अज जल्द इस कातिल को गिरफ़्तार किया जाए और इनको सज़ा दी जाए। और सज़ा जो है ना, ज़्यादा से ज़्यादा 3 महीने के अंदर ऐसे लोगों को सज़ा दी जाए ताकि बाकी जो है इससे इबरत हासिल करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे इस तरह के केसेस को भी सालों साल लटकाया जाता है और फिर जो है ना कोई उसकी पुष्टपनाई करने वाला ना हो तो वो केस चल ही नहीं सकते। और ये केस भी ऐसा ही है, ये हमारे स्वां गार्डन में 1 महीने के अंदर 3 केस हो चुके हैं। और जो पहले दिलशाद का केस था उसमें भी जो है वो अगर रायशी ना उठते तो वो केस दब चुका था। और यहाँ भी वो भी गरीब था, मोची था, और यहाँ भी ये ख्वातीन थी अकेली। अब एक बहन ज़ख्मी बची है कि जो कि अपने सर्वाइवल में लगी है, उसको अपनी जान की पड़ी हुई है कि कल वो मुझे भी ना मार दे, और इनके पीछे भी खड़ा होने वाला कोई भी नहीं है। और मेरी अपील है इदारों से कि इस तरह के जो गरीब लोग हैं, और इस तरह कोयटा से आई ख्वातीन थी जो 2004 में आई और आज सारा दिन यहाँ पे लोग आते रहे, और लोगों की ये राय है कि उसमें उनके स्टूडेंट भी आए फ़ायज़ा के, उनके जानने वाले आए, उनके महल्ले वाले आए, जो वो लोग इनको 12 साल और 17 साल से जानते हैं। और हर बंदे ने कहा कि वो ख़वातीन इतनी अच्छी थी कि अपने गुज़र बसर के लिए वो कभी वो कैटरिंग का काम करती थी, और कभी वो, अभी कुछ बच्चियाँ आई जिन्होंने फ़ायज़ा से कंप्यूटर सीखा हुआ था, कुछ बच्चियों से ट्यूशन पढ़ती थी, तो मुख्तलिफ़ किस्म की। और वो यहाँ पे जो ख़वातीन उनके घर के सामने हैं, वो कहते हैं कि हमारे लिए वो मोटिवेशन थी। और वो इतनी बहादुर खातून थी, और रात को कोई 12 बजे भी उसे कहता था कि हमें किसी काम की ज़रूरत है तो वो उनके साथ चल पड़ती थी। और उन्होंने और हर बंदा उनकी करैक्टर की मिसाल दे रहा है कि कभी हमने उनकी कोई इस तरह की, वो बड़े बाइज़्ज़त तरीके से अपना रोज़गार कमा रही थी, ना उन्होंने किसी के आगे हाथ फैलाया और ना ही उन्होंने कोई गलत काम किया। बड़े बाइज़्ज़त तरीके से वो अपना रोज़गार कर रही थी। पढ़ी लिखी फ़ायज़ा थी और मास्टर्स किया हुआ था उसने। और उसके अलावा जो है ना, जितना भी यहाँ पे बच्चे इवन आए हैं, बच्चों के जो वो थे कि कुछ बच्चियों से बात नहीं हो सकी है, वो इंटरव्यू नहीं दे सकी हैं, उनको इतना दुख है। और बाकी भी आम लोगों से भी यही अपील है कि जब भी कोई इस तरह का इंसिडेंट होता है तो लोगों ने डिफरेंट तरह की राय कायम की। किसी ने कहा पार्लर वाली हैं, किसी ने क्या अपने जो जिसके दिमाग में खराफात थी उसने इसी तरीके से इस केस को लिया। तो काइंडली, चाहे ख्वातीन हैं चाहे मर्द हैं, जब भी इस तरह के इंसिडेंट हो जाए तो आप अपने आप को रख के सोचा करें कि कल हमारे साथ ये हादसा हुआ तो हमारे बारे में लोग क्या सोचेंगे या क्या राय कायम करेंगे, और अपना फ़र्ज़ निभाएं, इंसानियत का फ़र्ज़ निभाएं। कल हमने अल्लाह को जान देनी है और कल अल्लाह जब हमसे पूछेगा तो हमने अपना क्या किरदार अदा किया है। लेकिन आज जितने भी लोग आए उसमें बुज़ुर्ग थे, बच्चे थे, ख्वातीन थी, मुख्तलिफ़ ब्लॉक्स के लोग थे, और इवन नियर 3 जो सोसाइटीज़ हैं वहाँ से भी लोग आए, और उन सब लोगों की राय अच्छी थी। और सब लोगों ने जो है ना अपील की है कि जल्द अज जल्द कातिल को गिरफ़्तार किया जाए ताकि लोगों का खौफ ख़त्म हो और इस तरह के वाक़यात जो है आइंदा रोनमा ना हो।
لیکن یہ روز روز جو واقعات ہو رہے ہیں وہ سسٹم ہمارا خراب ہے، ہمارا جو جوڈیشنل سسٹم خراب ہے، ہمارا پولیس کا سسٹم خراب ہے، ہماری جو سوسائٹیز میں لوگ آتے ہیں کہ ہم یہاں پہ سکیور ہوں، اپنے گاؤں چھوڑ کے لوگ جو ساری زندگی کی کمائیاں کرتے ہیں جب سوسائٹیز کے اندر آتے ہیں تو لوگ سوسائٹیز میں بھی سکیور نہیں ہے، کسی کا بچہ جو ہے نا اس کی جان جا رہی ہے تو نہ عورت یہاں پہ محفوظ ہے نہ بچے محفوظ ہیں. تو سب کو مل جل کے کام کرنا ہوگا. سب سے بڑی اس ٹائم پہ ذمہ داری پولیس کی ہے کہ پولیس اس کو زمین سے نکالے یا آسمان سے نکالے، یہ پولیس کی ذمہ داری ہے. اور جتنی بھی وزیر اعلیٰ یہاں پہ پنجاب ہے یا وزیر اعظم ہے یا صدر ہیں یا چیف آف آرمی اسٹاف ہے، ان ساروں سے اپیل ہے کہ اس کے جو بھی قاتل ہیں اس کو گرفتار کیا جائے اور اس کیس کو لٹکایا نہ جائے، کیونکہ یہاں پہ کیس لٹکتے ہیں. ججز کے اپنے شیڈیول ہوتے ہیں، ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا ہے، لیکن اس طرح کے کیسز کو جلد از جلد نپٹا کے مثال قائم کی جائے کہ ایسے لوگ جو ہے نا وہ اس سے عبرت حاصل کریں. اور باقی جو ان سوسائٹیز کے اندر جو انلیگل لوگ رہ رہے ہیں اور جو لوگ جیسے یہ مالک مکان تھے، مالک مکان کو چاہیے تھا کہ اگر ان کے گھر میں جو ہے نا ایک خواتین رہ رہی ہیں تو وہ ان کو اس طریقے سے الاؤ نہیں کرنا چاہیے تھا کسی مرد کو. اور ان کی بھی غلطی ہے کہ انہوں نے اس کو الاؤ کیا، اگر وہ خود نہیں تھے یہاں پہ تو کسی کا کچھ پتہ نہیں ہے یہاں پہ. اور کس طرح کے لوگ سوسائٹی، پھر یہاں پہ ایک اور فیلئر ہے کہ وہ یہاں سے باہر نہیں بھاگا. کتنی سی سوسائٹی تھی، چاروں طرف سے بلاک ہو سکتی تھی، لیکن کسی نے، پولیس بھی تھی یہاں پہ، سوسائٹی بھی تھی، لیکن اس سوسائٹی کو بلاک نہیں کیا گیا. جب رات کو وہ آرام سے قاتل 11:15 بھی سیکٹر میں نظر آ رہا ہے تو کیا وہ گرفتار نہیں ہو سکتا تھا؟ ہو سکتا ہے کہ وہ قاتل ابھی بھی یہاں پہ بیٹھا ہو. لیکن بات یہ ہے کہ سیریسنس نہیں ہے ہمارے ڈپارٹمنٹ میں. ہر ڈپارٹمنٹ کہہ رہا ہے کہ میرے پاس جو ہے نا بہت کام ہے. تو آپ کے پاس کیا کام ہے کہ جب قتل ہو جائے تو پھر آپ اس کو پکڑ بھی نہیں سکتے. باقی کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہو تو وہاں بھی ہینڈل نہیں کر سکتے. تو کام کہاں پہ ہے؟ کام وہاں پہ ہے جہاں پہ کرپشن ہو رہی ہو، کوئی ایسا کام ہو رہا ہو جہاں پہ ہمیں پیسے کھانے کا ذریعہ ملے، تو پھر ہمارا وہاں پہ کام ہو جاتا ہے. تو میری یہی اپیل ہے جتنے بھی اعلیٰ حکام ہیں کہ ان کو قاتل کو پکڑا جائے. اور نہ صرف اس کے ان فائزہ اور جو اس کی والدہ ہیں بیوہ، جو بزرگ تھی 70 سال سے زیادہ عمر کی تھی، اور وہ سائرہ کے مطابق کہ وہ لوگ اپنی کوئٹہ کے حالات خراب تھے 2004 سے، تو وہ اس لیے یہاں پہ آئے کہ ان کے والد کی ڈیتھ ہو گئی کہ یہاں پہ وہ اپنی پرامن زندگی گزار سکیں اور جو ہے نا اپنی جان کو محفوظ رکھ سکیں. لیکن یہاں بھی سائرہ کو پورا کا پورا گھر کھونا پڑا. پورا کا پورا، موت تو سب کو آتی ہے لیکن جو دردناک، جو اذیت ناک موت ان کو دی گئی ہے وہ جو ہے ناقابل بیان ہے. اس کے علاوہ جو دلشاد کا سواں گارڈن میں کیس ہوا ہے اس کو بھی 3 مہینے کے اندر سزا ملنی چاہیے، اس کو پھانسی چڑھنا چاہیے. اور باقی جو عام سوسائٹی ہے ان سے بھی درخواست ہے کہ آپ لوگ جرم کو جرم سمجھیں. آپ لوگ جب جرم کی پشپنائی کرتے ہیں اور وہاں پہ ایک طرف آپ دین کی بات کرتے ہیں کہ دین میں جہاں آپ کو بہتر چیزیں لگتی ہیں وہاں آپ اس کو اٹھا لیتے ہیں. بہت سے لوگ بات کر رہے ہیں کہ دیت بھی تو ہوتی ہے، تو کیا زنا کی سزا پھر جو ہے وہ سنسار نہیں ہوتی ہے؟ چوری کی سزا جو ہے وہ ہاتھ کاٹنا نہیں ہوتا ہے؟ جھوٹ کی کوئی سزا نہیں ہوتی ہے؟ تو کائنڈلی مذہب کو پورا امپلیمنٹ کریں، آدھا نہ کریں. اور رائشی جو باقی کہہ رہے ہیں کہ ان کی فیملی واپس آنی چاہیے، جو دلشاد کا قاتل ہے، کہ وہاں پہ یہ ہے کہ ان کا تو کوئی قصور نہیں ہے. تربیت ماں باپ غلط کرتے ہیں تو ماں باپ قصوروار ہیں. اور جب بچہ آپ کا غلط ہو تو آپ اس کو راستہ نہیں دکھا سکتے تو وہ کیا انسانوں کو قتل کرے گا یا وہ انسانیت پورے معاشرے کو تباہ کرے گا؟ اور آپ کہیں گے کہ نہیں جی ٹھیک ہے انہیں واپس آنے دو. پھر تو ترغیب ملتی ہے گناہوں کی، جو جرائم ہیں وہ بڑھتے ہیں. جب جو بھی اس سے جڑے ہوئے لوگ ہیں جب تک آپ ان کو سزا نہیں دیں گے اور ان کو عبرتناک سزا نہیں ملے گی، جرائم نہیں رک سکتے. ان کو جو بھی اس طرح کے اقدام کرتے ہیں ان سے جتنے جڑے لوگ ہیں جنہوں نے لاپرواہی برتی ہوتی ہے تو ان کو کیفر کردار تک پہنچانا بہت ضروری ہو گیا. تھینک یو سو مچ. ہمارے ساتھ میڈم جی تھی، یہ کہہ رہی تھی کہ جب تک ہم مجرم کو کیفر کردار تک نہیں پہنچا سکیں گے تب تک یہ جرائم وغیرہ ہوتے رہیں گے. ہمارا بھی اعلیٰ حکام سے یہ مطالبہ ہے کہ ہمارے وزیر اعلیٰ سے، ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف سے، کہ جو بھی اس کے قاتل ہیں ان ماں بیٹی کے، ان کو جلد سے جلد سزا دی جائے.